दोस्तों, आले सऊद यानी कि सऊदी अरबिया की मौजूदा रॉयल फैमिली की हिस्ट्री पर बनने वाली पहली और पिछली वीडियो में हम ऑलरेडी इन लोगों के बैकग्राउंड के बारे में जान चुके हैं। यानी ये लोग कौन हुआ करते थे, कहां पर रहा करते थे, क्या किया करते थे और आखिर किस इंसान से इनकी नस्ल चली थी। क्या सच में ये यहूदी ही हुआ करते थे जैसा कि आज के दौर में बहुत सारे लोग दावा करते हैं, या फिर कुछ और आखिर दुनिया के इतिहासकार इनके बारे में क्या सोचते हैं। खुश आमदीद व्यूअर्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह बरकातहू। मैं सरताज अहमद अय्यूबी। मैं हूँ फरजाना अय्यूबी। आज हम जिस वीडियो का रिएक्शन करने वाले हैं उसका टाइटल ये है कि आले सऊद ने अरब पर कैसे कब्जा किया था। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो आपको इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वक्त को बिल्कुल ज़ाया नहीं करते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। हम लोग ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये लोग सऊदी अरबिया की गद्दी तक पहुँचने में कैसे कामयाब हुए। यानी वो कबीलाई लोग कि जो किसी दौर में चटियल मैदान में रहा करते थे, रेगिस्तान में रहा करते थे, उनका गुजारा भी सिर्फ खजूर के ही सहारे से हुआ करता था। वो लोग कैसे अचानक दुनिया के सबसे अमीर खानदानों में से एक बन गए और कैसे उन लोगों ने इस पूरे सऊदी अरबिया पर कब्जा किया और किस तरह से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौर में यूरोपियन ताकतों की मदद से वो सऊदी अरबिया वजूद में आया कि जिसको आज के दौर में हम लोग दुनिया के नक्शे में देखते हैं। इस सऊदी अरबिया का जन्म आज से लगभग 90 साल पहले यानी 1932 में हुआ था। इसका जन्म भले ही 1932 में हुआ हो, मगर इसको बनाने की तैयारियां उससे भी लगभग 200 साल पहले ही शुरू हो चुकी थी। यानी उस दौर में कि जब सल्तनत उस्मानिया हद से ज्यादा ताकतवर और बड़ी हुआ करती थी। दरअसल दोस्तों, हुआ ये था कि 18वीं सदी में नजद के इलाके में एक धार्मिक लीडर यानी धार्मिक गुरु के जिसका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब था, उसकी एंट्री हुई। आपको बताता चलूं कि ये वही मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब है कि जिसको आज के दौर में मुसलमानों के एक ग्रुप के जिसको वहाबी के नाम से जाना जाता है, उनका फाउंडर भी माना जाता है। लिहाजा मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब ने उस दौर में उस इलाके के एक कबीलाई सरदार के जिसका नाम मोहम्मद बिन सऊद था, उसके साथ समझौता किया। समझौता ये था कि जहां एक तरफ मोहम्मद बिन सऊद कि जो उस इलाके का कबीलाई सरदार हुआ करता था, यानी उस इलाके में उसका दबदबा हुआ करता था, तो वो मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को प्रोटेक्शन देगा, उसकी जान की हिफाजत करेगा, उसके जो थॉट्स हैं यानी नजरियात हैं उनको फैलाने में मदद करेगा। तो वहीं दूसरी तरफ मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब भी कि जो लोगों के बीच में एक धार्मिक लीडर की पहचान रखा करता था, वो भी मोहम्मद बिन सऊद की पॉलिटिकली मदद करेगा। यानी लोगों को ये बताने की कोशिश करेगा कि इसका साथ दो, इसके साथ ज्यादा से ज्यादा इलाकों को फतह करो ताकि हम अपने इस ग्रुप को और भी ज्यादा मजबूत से मजबूत कर सकें। इस तरह से इन दोनों का ये गठबंधन शुरू हुआ जो धीरे धीरे हद से ज्यादा कामयाब साबित हुआ। कुछ वक्त के अंदर ही इन लोगों ने आसपास के बहुत सारे इलाकों को फतह कर लिया। याद रहे कि ये सब कुछ उस दौर में सऊदी अरबिया के उस सेंट्रल इलाके पर हो रहा था कि जहां पर सल्तनत उस्मानिया का राज नहीं हुआ करता था। वो इसलिए क्योंकि हम सभी जानते हैं कि सऊदी अरबिया के सिर्फ उन शहरों या फिर उन इलाकों पर ही सल्तनत उस्मानिया राज किया करती थी कि जो या तो धार्मिक तौर पर पवित्र थे यानी मुकद्दस, जैसे मक्का मदीना, या फिर किसी और तरह से फायदेमंद थे। वरना इसके अलावा सऊदी अरबिया का जो बीच का इलाका था वो तो तेल निकलने से पहले इतिहास में हमेशा से ही बेकार और बुरा माना जाता है, क्योंकि बंजर जमीन के सिवा वहां पर कुछ नहीं हुआ करता था। अब भला हद से ज्यादा दूर बैठा सल्तनत उस्मानिया का कोई सुल्तान एक ऐसी जमीन के लिए अपनी एनर्जी, अपना टाइम और अपना पैसा क्यों खर्च करता कि जिसके बारे में उसको पता है कि वो उसको कुछ भी नहीं देने वाली है, क्योंकि उसकी जगह पर वो दुनिया के किसी दूसरे इलाके को भी फतह कर सकता है। साथ ही साथ दोस्तों, आपकी नॉलेज के लिए बताता चलूं कि रियाद के इलाके से उस दौर में अपनी सल्तनत को शुरू करने वाला यही वो मोहम्मद बिन सऊद था कि जिसकी औलादें आज के दौर में आले सऊद कहलाती हैं और सऊदी अरबिया के इस इलाके पर हुकूमत करती हैं। अरबों की जब हार हो गई तो उस दौर में आले सऊद का ये जो खानदान था, इसका जो राजा हुआ करता था यानी सरदार कि जिसका नाम अब्दुल्ला इब्ने सऊद था, उसको गिरफ्तार करके इस्तांबुल भेजा गया यानी कि सल्तनत उस्मानिया की राजधानी में। इसके अलावा जो उस दौर का वहाबी इमाम हुआ करता था, उसको भी अब्दुल्ला इब्ने सऊद के साथ कुस्तुनतुनिया यानी कि इस्तांबुल भेजा गया और वहां ले जाकर आया सूफिया के सामने बगावत के जुर्म में अब्दुल्ला इब्ने सऊद का सर कलम कर दिया गया। और इस तरह से 18वीं सदी में मोहम्मद बिन सऊद ने मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के साथ जो एक बड़ी सल्तनत बनाने का ख्वाब देखा था, वो पूरी तरह से खत्म होकर रह गया। मगर दोस्तों, अब्दुल्ला इब्ने सऊद का सर कलम हो जाने के बावजूद भी आले सऊद की इस फैमिली ने अपनी सल्तनत बनाने का ख्वाब बीच में नहीं छोड़ा, बल्कि उसकी औलादों ने 1824 से ही अपने इस मिशन की तैयारी फिर से शुरू कर दी।
ریاض یعنی اس کا جو خود کا علاقہ تھا اور اس کے آس پاس کے بہت سارے علاقوں کو فتح کرنا شروع کر دیا۔ دھیرے دھیرے ایک بار پھر سے ان کے پاس سعودی عربیہ کا ایک بڑا علاقہ آ چکا تھا، مگر اس بار بھی ان لوگوں کی یہ سلطنت لمبے وقت تک قائم نہ رہ سکی۔ مگر دوسری بار ان کی سلطنت کو ختم کرنے میں جو مین کردار ادا کیا تھا وہ دراصل سلطنت عثمانیہ کی بجائے الرشید فیملی نے کیا تھا۔ یہ ایک ایسی عرب فیملی تھی کہ جس کا بھی سعودی عربیہ کے ایک چھوٹے سے علاقے پر راج ہوا کرتا تھا اور یہ سلطنت عثمانیہ کے انڈر ہی میں رہا کرتی تھی، یعنی ایک طریقے سے اس کے ساتھ اچھے رشتے تھے۔ لہٰذا 1890 میں تو الرشید فیملی کی طرف سے آل سعود کے اوپر اتنا بڑا اور خطرناک اٹیک کیا گیا کہ جس کی وجہ سے ان کی یہ سلطنت تو پوری طرح سے ختم ہوئی ہی، ساتھ ہی ان لوگوں کو سعودی عربیہ کا پورا علاقہ چھوڑ کر کویت بھاگنا پڑا۔ وہاں پر جا کر ان لوگوں نے اپنی جان کی حفاظت کی۔ لہٰذا 1902 میں اس عبدالعزیز نے اپنے 40 سپاہیوں کے ساتھ سب سے پہلے ریاض نام کے اس علاقے کو فتح کیا کہ جہاں سے اس کے پورے خاندان کو بھگایا گیا تھا، اور بعد میں دھیرے دھیرے جیسے جیسے طاقتور ہوتا گیا آس پاس کے دوسرے علاقوں کو فتح کرتا چلا گیا۔ وقت کے ساتھ ہی 1914 میں فرسٹ ورلڈ وار بھی شروع ہو چکی تھی، جس جنگ میں جہاں ایک طرف سلطنت عثمانیہ تھی تو وہیں دوسری طرف اس کے مقابلے میں برٹین اور فرانس جیسے دیش تھے۔ لہٰذا برٹین اور فرانس جیسے دیشوں نے سلطنت عثمانیہ کو کمزور کرنے کے لیے سب سے پہلے شریف مکہ سے ہاتھ ملایا۔ آپ کو بتا دوں کہ دراصل شریف مکہ ایک ایسی پوسٹ ہوا کرتی تھی کہ جس پر سلطنت عثمانیہ کی طرف سے ہی ایک معزز یعنی عزت دار اور بڑے رتبے والے انسان کو بیٹھایا جاتا تھا، اور اس دور میں سلطنت عثمانیہ کی طرف سے شریف مکہ کی پوسٹ پر جس انسان کو بیٹھایا گیا تھا اس کا نام حسین بن علی ہوا کرتا تھا۔ حسین بن علی کو برٹین اور فرانس جیسے دیشوں کی طرف سے یہ لالچ دیا گیا تھا کہ اگر تم ہماری مدد کرو گے یعنی سلطنت عثمانیہ کے خلاف بغاوت کرو گے، اس کو توڑنے میں، اس کو کمزور کرنے میں اور اس کو ختم کرنے میں ہماری مدد کرو گے تو جیتنے کے بعد یعنی جب ہم جنگ جیت جائیں گے تو تم کو ایک آزاد عرب ریاست کا راجہ بنائیں گے، ایک ایسی الگ آزاد عرب ریاست کہ جس میں صرف آج کے دور کا سعودی عربیہ ہی نہیں بلکہ عراق، سیریا، فلسطین، یمن اور اس جیسے سارے دیش ہوتے، یعنی کہ پوری کی پوری ہی عرب دنیا کے راجہ بنانے کا لالچ دیا گیا تھا۔ لہٰذا اس لالچ میں آ کر شریف مکہ نے اپنی اولادوں کے ساتھ حجاز کے پورے علاقے میں یعنی مکہ، مدینہ اور اس جیسے سارے شہروں میں سلطنت عثمانیہ کے خلاف بغاوت کر دی، اور اس بغاوت کا انجام کیا ہوا تھا ہم سبھی بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں، کیونکہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ عربوں کی بغاوت نے سلطنت عثمانیہ کو جو نقصان پہنچایا تھا اس کا آدھا بھی نقصان نہ تو کسی بھی بڑے سے بڑے دشمن کا کوئی ہتھیار پہنچا سکا اور نہ ہی کوئی بڑے سے بڑا جاسوس پہنچا سکا تھا۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جس دور میں شریف مکہ نے سلطنت عثمانیہ کے خلاف بغاوت کی اس دور میں آل سعود اور اس جیسے کچھ اور عرب خاندان کہ جو سعودی عربیہ کے سینٹر پوائنٹ یعنی ریاض اور اس جیسے آس پاس کے علاقوں میں رہا کرتے تھے، ان لوگوں نے شریف مکہ کا ساتھ نہیں دیا، بلکہ وہ تو الٹا یہ دکھانے کی کوشش کر رہے تھے کہ ہم شریف مکہ کے خلاف ہیں اور سلطنت عثمانیہ کے فیور میں ہیں، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ کیونکہ وہ تو خود شریف مکہ سے چڑا کرتے تھے۔ آل سعود تو خود چاہتے تھے کہ وہ شریف مکہ کو حجاز یعنی مکہ مدینہ کے علاقے سے باہر پھینک دیں اور خود اس علاقے پر قابض ہو جائیں۔ اب دھیرے دھیرے وہ سارے ہی علاقے آل سعود کے انڈر میں آ چکے تھے کہ جن سارے علاقوں میں آج کے دور کا سعودی عربیہ بسا ہوا ہے۔ اس کے بعد 20 مئی 1927 کو ٹریٹی آف جدہ کے تحت فائنلی برٹین کی طرف سے حجاز اور ریاض کے دونوں علاقوں کو ملا کر ایک الگ آزاد عرب ریاست کی مانیتا بھی دے دی گئی۔ ایسا مانا جاتا ہے کہ اس کے بعد عبدالعزیز آس پاس کے دوسرے عرب دیشوں پر جیسا کہ سیریا، عراق، فلسطین، لیبنان ان سبھی علاقوں پر قبضہ کرنا چاہتا تھا، مگر ظاہر ہے اس دور میں ان سارے علاقوں پر برٹین جیسے دیشوں نے قبضہ کر رکھا تھا تو اسی لیے عبدالعزیز نے ان پر اٹیک نہ کرنا ہی بہتر سمجھا، ورنہ ظاہر ہے اس کا خود کا ایریا بھی خطرے میں آ سکتا تھا۔ حالانکہ دوستو ایک الگ آزاد دیش کی مانیتا مل جانے کے باوجود بھی عبدالعزیز کی مشکلیں ابھی بھی کم نہیں ہوئی تھیں، کیونکہ ہوا یہ کہ آخری وقت میں اخوان نام کے اس گروپ نے عبدالعزیز کے خلاف بغاوت کر دی کہ جس اخوان نام کے گروپ کی مدد سے ہی وہ یہاں تک پہنچ سکا تھا، یعنی جن کی مدد سے اس نے ان سارے علاقوں کو فتح کیا تھا اور ایک الگ آزاد دیش بنا پایا تھا۔ محمد بن عبد الوہاب اور آل سعود کے جو باپ دادا تھے ان کے بیچ ایک کانٹریکٹ ہوا تھا جس میں ان دونوں کو ایک دوسرے کا ساتھ دینا تھا، ایک کو اس کی وچاردھارا پھیلانے میں اس کا ساتھ دینا تھا جبکہ دوسرے کو اس کا سیاسی طور پر ساتھ دینا تھا۔ مگر آخری وقت میں ہوا یہ کہ جب اخوان گروپ نے دیکھا کہ ہماری سلطنت بہت زیادہ طاقتور ہو چکی ہے اور اب ہم آفیشیلی ایک الگ آزاد اور طاقتور ریاست بھی بن چکے ہیں، تو اسی لیے ضروری ہے کہ اب ہم اپنی وچاردھارا یعنی وہابی سوچ کو عرب کے دوسرے علاقوں جیسا کہ عراق، سیریا، فلسطین ان جیسے علاقوں میں لے کر جائیں اور لوگوں کے بیچ اس چیز کا بڑھ چڑھ کر پرچار کریں۔ مگر خود ان کا راجہ
यानी किंग अब्दुल अजीज इस चीज के खिलाफ था। उसका मानना था कि हम इतनी जल्दी ये सब कुछ नहीं कर सकते हैं। नतीजा ये हुआ कि इखवान ग्रुप ने अपने ही राजा अब्दुल अजीज के खिलाफ बगावत कर दी। कुछ वक्त तक तो अब्दुल अजीज को बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा, मगर बाद में अंग्रेजों की मदद से अब्दुल अजीज ने इस बगावत को भी पूरी तरह से कुचल डाला और फाइनली 23 सितंबर 1932 के दिन वो सऊदी अरबिया वजूद में आया कि जिसको आज के दौर में हम लोग दुनिया के नक्शे पर देखते हैं। यही वजह है कि आज तक 23 सितंबर को सऊदी अरबिया में बड़े जश्न के साथ मनाया जाता है। उसके बाद से लगातार आज तक अब्दुल अजीज की ही औलादें यानी आले सऊद के लोग ही सऊदी अरबिया पर राज कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में ये बताया गया और दिखाया गया है कि जो मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा है, जिसको पहले मुल्क हिजाज के नाम से जाना जाता था, ये सऊदी अरब कैसे हो गया। तो आले सऊद की औलादों ने मिल कर के इस पर कब्ज़ा किया और 23 सितंबर 1932 को ये लोग फतेह हासिल करके और उन्होंने सऊदी अरब बना दिया। ये एक कहानी इस वीडियो में ये दिखाती है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।